अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मार्वलस फूड एंड व्लॉग्स और आज मैं आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी सऊदी अरेबिया में जो कि इकामा होल्डर्स हैं और यहाँ के रेजिडेंशियल हैं, वो फैमिलीज़ जो कि यहाँ पर रहती हैं। तो फिर मैं आप लोगों को उनके बारे में बताऊँगी कि वो लोग यहाँ पर कैसे सर्वाइव करते हैं। अगर मैं बात करूँ अपने बच्चे के एडमिशन की, तो मेरा बेटा जो है वो इंटरनेशनल स्कूल में है और उसकी फ़ीस जो है इंक्लूडिंग यूनिफॉर्म, बुक्स, सब कुछ, तो फिर वो मिल मिला के जो है टोटल 18 to 19,000 रियाल बनते हैं। और इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं पाकिस्तानी स्कूल की या फिर इंडियन स्कूल की, तो फिर पाकिस्तानी और इंडियन स्कूल में हर मंथ फ़ीस पे करना पड़ती है और एडमिशन फ़ीस जो है वो अलग से देना पड़ता है, लेकिन वो इतने एक्सपेंसिव नहीं है, वो 2 to 3,000 रियाल है। और बसेस की चार्जेस जो हैं वो आपको अलग से देने पड़ेंगे और यूनिफॉर्म वो भी आपको अलग से लेना पड़ेगा। लेकिन सारे स्कूलों में ऐसे नहीं होता, कुछ स्कूल्स में यूनिफॉर्म जो है वो इंक्लूड होता है, एडमिशन फ़ीस, मंथली फ़ीस, सब कुछ। यूनिफॉर्म भी इंक्लूड होता है और बुक्स भी इंक्लूड होते हैं। लेकिन बाज़ स्कूल्स में ऐसा होता है कि आपको यूनिफॉर्म अलग से लेना पड़ता है और अगर बुक्स इंक्लूड हुए तो फिर उसके अलावा आपको नोटबुक जो हैं वो आपको अलग से लेने पड़ेंगे। और जिन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है स्कूल में डॉक्यूमेंटेशन की, तो फिर ये आप लोग देख सकते हैं कि ये इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है स्कूल में। तकरीबन सारे इंटरनेशनल स्कूल इसी तरह हैं। और बात रह गई गवर्नमेंट की स्कूल की, तो फिर वो सिर्फ सऊदी अरेबिया के सिटीज़न के लिए है। जो कि नॉन सऊदी सिटीज़न हैं उनके लिए थोड़ा सा एडमिशन डिफ़िकल्ट होता है। अगर पाकिस्तानी और बांग्लादेश या फिर इंडिया, अगर इन कंट्री से वो बिलोंग करते हैं, तो फिर गवर्नमेंट स्कूल में यहाँ पर अरबिक कंपलसरी सब्जेक्ट होता है, जो कि इनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट होता है पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए। और अगर वो अरब्स हैं लेकिन फ़ॉरेनर हैं, अरब हैं, लेकिन उनके लिए फिर ईज़ी होता है ये। अब आते हैं स्कूल के बस की तरफ, स्कूल के पिक एंड ड्रॉप ट्रांसपोर्टेशन की तरफ। ये आप लोग अपना अलग से भी वो कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं, या तो फिर ये स्कूल की तरफ से होता है, या जिस वक्त आप अगर स्कूल की एडमिशन फ़ीस और ये मंथली फ़ीस, ये एक्स्ट्रा चार्जेस जो होते हैं, ये फिर आप उसी में भी कर सकते हैं, ओवरऑल पैकेज जो होता है। और इसके अलावा अगर स्कूल का पैकेज ना भी हो तो फिर इसके लिए आपको 800 से 1500 रियाल तक देना पड़ेंगे, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में रहते हैं। मेरा अपना एक्सपीरियंस ये है कि अगर आप लोग अपने बच्चों को एडमिशन दिलवाएं, वो भी इंटरनेशनल स्कूल में, तो फिर वहाँ पर स्टडी जो है वो काफ़ी अच्छी होती है, बहुत एडवांस लेवल की होती है। ये लोग बच्चों को A&O लेवल की स्टडी मुहैया करवाते हैं। तो फिर इस वजह से अगर आपके बच्चे इंटरनेशनल स्कूल में होंगे, पर हेड जो है 15,000 to 20,000 इतना एडमिशन होता है, लेकिन 15,000 से आजकल स्टार्ट होते हैं। तो फिर ये एडमिशन तो बेशक एक बच्चे का ज़्यादा है। यहाँ पर पाकिस्तानी स्कूल्स हैं, लेकिन पाकिस्तानी लोग यहाँ पर इतने ज़्यादा हैं कि अगर आप पाकिस्तानी स्कूल में भी चले जाएं तो फिर वहाँ पर 10,000 से कम ही आपको वहाँ पर एडमिशन मिलेंगे। लेकिन वहाँ पर बात ये है कि यहाँ पर पाकिस्तानी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तानी लोगों की, इंडियन भी बहुत ज़्यादा है, तो इस वजह से वहाँ पर एडमिशन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, इसलिए कि वहाँ पर आपको फिर सीट नहीं मिलती स्कूल में। जब मैंने अपने बेटे के एडमिशन पहले किया था KG में, तो उस वक्त मेरे बेटे की एडमिशन जो थी वो 7,000 रियाल थी। लेकिन अब तो बिल्कुल सऊदी अरेबिया के हालात इस तरह बदल गए और इतनी चीज़ें एक्सपेंसिव हो गई हैं कि यहाँ पर अभी 10,000 से कम का तो आप बिल्कुल सोचें भी मत। अगर आपको एडमिशन चाहिए तो फिर 10,000 में तो आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा एडमिशन। 12-13 से स्टार्ट होता है और फिर ऊपर जितना चलें फिर उतना ही एक्सपेंसिव है। तो इस वजह से यहाँ पर सरवाइव करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है। लेकिन अगर डिपेंड करता है ना, अगर आप पाकिस्तान स्कूल में अपने बच्चे की एडमिशन करवाना चाहें तो फिर आपको वहाँ पर पहले से ही जाना पड़ेगा, ताकि आपके बेटे को और या फिर बेटी को वहाँ पर सीट मिल सके।
گورنمنٹ کی اسکول میں اور پرائیویٹ اسکول میں یہ فرق ہے کہ گورنمنٹ کی اسکول میں جو ہے صرف ایک ہی سبجیکٹ جو ہے انگلش، وہ انگلش میں ہوتا ہے، باقی سارے سبجیکٹ جو ہیں وہ عربک میں ہوتے ہیں. اور پرائیویٹ اسکول میں صرف 2-3 سبجیکٹ جو ہیں وہ انگلش میں ہوتے ہیں اور باقی سبھی جو ہے وہ عربک میں ہوتے ہیں، یعنی صرف 2-3 سبجیکٹس کا ہی فرق ہے. لیکن آپ بات اگر کریں اسٹڈی کی تو پھر اسٹڈی جو ہے وہ انٹرنیشنل اسکول کی کافی بہتر ہے، یعنی ٹاپ سے ٹاپ تر ہے. اس لیے کہ میں نے گورنمنٹ اسکول بھی ایکسپیرینس کیا ہے لیکن پرائیویٹ اسکول میں نے ایکسپیرینس نہیں کیا، اس لیے کہ پرائیویٹ اسکول میں سب کچھ گورنمنٹ اسکول کی طرح ہوتا ہے، صرف 2-3 سبجیکٹ جو ہیں وہ انگلش میں ہوتے ہیں، یعنی سوشل اسٹڈی اور سائنس. بس یہ 2 سبجیکٹس صرف انگلش میں ہوتے ہیں اور انگلش تو انگلش میں ہی ہوتا ہے. لیکن پرائیویٹ اسکول کو میں اس لیے ترجیح نہیں دوں گی، اس لیے کہ پرائیویٹ اسکول اور انٹرنیشنل اسکول دونوں کی فیس تقریباً ایک جیسی ہی ہوتی ہے، یعنی کہ دونوں ایکسپینسو ہوتے ہیں. فرق اتنا ہے کہ پرائیویٹ اسکول میں صرف عرب اسٹوڈنٹس کو ہی ایڈمیشن مل سکتا ہے، اور اگر پاکستانی ہوں تو پھر پاکستانی اسٹوڈنٹس کو تو عربک کی سمجھ نہیں آتی. ان کا کمپلسری سبجیکٹ بھی عربک ہی ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اسلامک اگر انہوں نے وہ پڑھنا ہو تو پھر وہ بھی عربک میں ہی پڑھنا ہے. اور یہاں پر انڈین سکولز بھی ہیں، پاکستانی سکولز بھی ہیں، بنگلہ دیشی سکولز بھی ہیں، لیکن ہر ایک سٹی میں صرف ایک سکول ہے. اگر ریاض کی بات کریں تو پھر وہاں پر ایک، دمام کی بات کریں وہاں پر بھی ایک، اور اگر اس کی بات کریں آپ جدہ کی تو پھر وہاں پر بھی ایک ہے. تو پھر یہاں پر انڈین اور پاکستانی پاپولیشن جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ لوگ ہیں وہاں کے، تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. اگر آپ پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں تو پھر یہ آپ لوگوں کے لیے ڈیفیکلٹ ہوگا کہ آپ پاکستانی اسکول کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اس لیے کہ وہاں پر کبھی کبھی سیٹ بالکل بھی نہیں ملتی. یہ بات ٹھیک ہے کہ وہاں پر ایڈمیشن جو ہے وہ چیپ ہوتے ہیں اور وہاں پر اسٹڈی بھی وہاں پر کافی اچھی ہوتی ہے. بات رہ گئی کیوریکولم کی، تو پھر گورنمنٹ کی اسکول کی اور انٹرنیشنل اسکول کی کیوریکولم جو ہیں دونوں بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں. انٹرنیشنل اسکول کی اسٹڈی کافی ٹف ہوتی ہے، جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا ہے. چلیں اب بات کرتے ہیں یہ اگر آپ کو بیگس چاہیے، اسکول کی اسٹف چاہیے، بکس وغیرہ، تو پھر جب بیک ٹو اسکول کا ٹائم آتا ہے تو پھر اس وقت ان چیزوں پر ساری چیزوں پر آفر لگ جاتی ہے. یہ آپ کو بہت اچھے پرائز میں آپ کو اسکول بیگز مل جاتے ہیں. شوز پر بھی آفر لگتی ہے، اسکول شوز پہ. اسکول یونیفارم کبھی کبھار تو یہ انکلوڈ ہوتا ہے فیس میں، ایڈمیشن فیس میں سب کچھ یہ انکلوڈ ہوتا ہے. لیکن اگر انکلوڈ نہ بھی ہو تو پھر یہاں پر بہت ایسی جگہ ہیں جہاں پر یہ آپ کو اچھے پرائز میں مل سکتے ہیں. میں جب بھی اپنے بچوں کی شاپنگ کروں تو پھر میں ہمیشہ آفر میں ہی کرتی ہوں. اگر خواہ وہ اسکول کے بیگز ہوں یا پھر ان کی یونیفارم ہو یا پھر اگر کوئی اور اسٹف ہو، بکس وغیرہ. اور بکس تو خیر اسکول کی طرف سے ہوتے ہیں، لیکن نوٹ بک جو ہے کورونا کی 2 سال میں تو نوٹ بک نہیں تھے، لیکن اب نوٹ بک جو ہیں وہ اگر آپ کو علیحدہ سے لینے ہوں گے، اس لیے کہ اسکول کی طرف سے تو آپ کو بکس ملیں گی لیکن نوٹ بک آپ لوگوں کو خود ہی بائی کرنے پڑتے ہیں. تو اس وجہ سے اگر نوٹ بک بھی آپ لینا چاہیں تو پھر وہ ایسی بہت ساری جگہ ہیں. میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ویڈیو آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گی جہاں پر آپ کو یہ اسٹف جو ہیں کافی ایزیلی اور بہت کم پیکیج میں آپ کو یہ چیزیں مل سکتی ہیں.